मुस्तफ़ा कमाल साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। लेकिन ये जो सूरत हाल है इस वक्त ख़ास तौर पे सानिया गुल प्लाजा की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है उसको MQM ने मुस्तरद कर दिया है और आप मुतालबा कर रहे हैं जुडिशल कमीशन बनाया जाए, तो क्या जुडिशल कमीशन बनने से मामलात हल हो जाएंगे? हामिद भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी आपके यहाँ बुलाने का। हमें ये बिल्कुल, मैं स्ट्रेट अवे पॉइंट पे आऊँ, हमें लगता है कि आखिरी हादसा नहीं है और जुडिशल इंक्वायरी की बात इसलिए की गई कि अगले हादसे से बचा जा सके। उसकी जो फाइंडिंग आए उसको पता चले कि भाई क्या क्या चीज़ें लैक कर रही हैं, गैप्स हैं, ताकि हुकूमत को ये आ जाए सामने, सबके पास आ जाए कि भाई ये गैप्स हैं, अब इसको और जगहों पे फिल किया जाए। तो इसलिए कि जो हालात हैं, हमें 18 साल हो गए ना, तो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा। और मैं आगे बता दूंगा, अगर आप पूछेंगे कि भाई हम इस नहज पर क्यों पहुंचे, एक दिन में नहीं पहुंचे, 18 सालों में पहुंचे। तो जुडिशल इंक्वायरी की बात आपने जो स्पेसिफिक पूछा वो ये कि हम अगले हादसे से बच सकें, उसमें हमारी जो भी हमारे पास लैकिंग थी, जो भी कमी थी, वो पता चल जाए एक भरपूर इंक्वायरी में, ताकि हम अगले हादसे से बचें। अच्छा, नासिर हुसैन शाह साहब, आपने मुस्तफ़ा कमाल शाह साहब की बात सुनी है, तो अब एक आज ने एक इजलास भी बुलाया हुआ था, आप भी उसमें शरीक थे, तो वो तो मुतमिन नहीं है जो सानिया गुल प्लाजा की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है, तो अब इसका क्या होगा? यानी कि आप जुडिशल कमीशन का जो मुतालबा है वो क्यों नहीं मान लेते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, जुडिशल कमीशन के लिए हमने मना नहीं किया और हम भी चाहते हैं कि वो बिल्कुल जुडिशल कमीशन बने, मुकम्मल तौर पर इंक्वायरी हो। लेकिन जो इब्तदाई इंक्वायरी के लिए चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा था, जिसमें पंजाब के फोरेंसिक और यहाँ वाले जो हमारे हैं वो भी मिल के उन्होंने ये इंक्वायरी कर भी रहे हैं, कुछ की भी है, तो हम बिल्कुल जुडिशल कमीशन के लिए हमने मना कब किया है कि हम नहीं करेंगे। हम खुद चाहते हैं। देखें, अभी मुस्तफ़ा कमाल साहब मेरे भाई हैं और उन्होंने जिस तरह जो बात कही वो बिल्कुल ठीक है कि अब हमें वे फॉरवर्ड भी देखना है। चले, अब एक बहुत बड़ा सान्या हो गया और जो इंतहाई अफसरदा हैं सब लोग ही उसमें, जितनी जानें गई, जितना लोगों का माली नुकसान हुआ, अब आगे की तरफ बढ़ना चाहिए कि खुदा ना खास्ता आगे इस तरह की कोई चीज़ ना हो। ये जो सान्या है ये आई ओपनर हो। हमारे ये जो गरम बातें तो एक दूसरे की तरफ से जो हुई वो सिर्फ इसी वजह से कि ठीक है, जहाँ पे हमारी कोताही है हम बरील ज़िम्मा नहीं है इस बात से, लेकिन अब लोगों की मदद करनी चाहिए हमें। जो ऐलानात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हुए, सिंध गवर्नमेंट की तरफ से हुए, उनको हमने जो है अमली जामा पहनाए, उसमें आके हमारा साथ दें। हमारे यहाँ के ही हैं तो ठीक है, पॉलिटिकल तौर पर हमारा एक दूसरे के साथ कभी साथ रहते हैं कभी नहीं है, लेकिन जो आपने क्लिप सुनाए, असल हकीकत वही है। जब हम साथ होंगे, जो जाहिर है जहाँ पे काफ़ी जगहों पे शहरी नुमाइंदगी ज़रूर MQM के पास है और बाकी शहर में भी और पूरे सिंध में पीपल्स पार्टी के पास है, तो सिंध की बेहतरी के लिए हम सब अगर मिलकर काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन जब इस तरह की बात आए कि जी कराची को वफा के हवाले कर दिया जाए या तकसीम की बात हो सूबे की, तो फिर थोड़ा सा दिल दुखता है। तो अगर ये इस तरह की बातें होती तो ये कोई भी इस तरह का जो ये तनाव की सूरत हाल पैदा हुई, ये नहीं होनी चाहिए थी। हम सब ने मिलकर अपने इन गमज़दा लोगों की मदद करें। जिस तरह CM साहब ने ऐलानात किए कि ज़ाहिर है किसी भी जान का नैमुल बदल नहीं है, लेकिन उनकी दिलजोई के लिए जो हमारे लोग शहीद हुए, 1-1 करोड़ रुपए की बात की उनको देने की, या जितने भी शॉप्स हैं वो कई लोगों की जमा पूंजी वहीं होती है। जी मुस्तफ़ा कमाल साहब, ये फिर मामला आगे कैसे चलेगा? ज़रा आप ये बताएं कि अब इस नहज पे आप कैसे पहुंचे कि अब आप मुतालबा कर रहे हैं कि कराची को वफाक के हवाले कर दिया? अमित भाई, 18 सालों से तकरीबन पीपल्स पार्टी की सूबाई हुक्मरानी है। 22,000 अरब रुपए जो है वो सूबे को मिले हैं डिविजिबल पूल में पिछले 17-18 सालों में। और 22,000 अरब रुपए कितने होते हैं? मैंने 300 अरब रुपए अपने दौर में खर्च किया तो दुनिया के 12 तेज़ी से तरक्की करने वाले शहरों में कराची आ गया। तो इमेजिन करें कि 22,000 अरब रुपए। फिर ये जो एटीट्यूड है ना
کہ یہ شہر میں اگر پیپلز پارٹی چاہتی تو تمام دوسری پارٹیز کی سیاست جو ہے وہ کام کر کے ختم کر سکتی تھی, ہمیں ریپلیس کر سکتے تھے. لیکن آپ ایک واقعہ تو گل پلازا ایک واقعہ نہیں ہے, اس سے پہلے بچے گٹر میں گر رہے ہیں, دنیا چاند پہ جا رہی ہے, میرے شہر کی خبر ہے کہ بچے گٹر میں گر رہے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو کراچی کا روڈ کھدا ہوا ہے, پورا شہر کھدا ہوا ہے, پانی لوگ خرید کر پیتے ہیں, سیکیورٹی کا کوئی نظام نہیں ہے, آتے ہیں موبائل چھیننے کی کوئی اطلاع جو ہے وہ, موبائل چھین کر مار دینے کی کوئی اطلاع پورے پاکستان سے آپ کو نہیں آتی. درجنوں لوگ جو ہے وہ موبائل چھیننے میں مارے جاتے ہیں. یہ شہر بالکل ایسا لگتا ہے کہ کوئی یہاں پر کوئی گورننس کوئی ہے نہیں. تو وہ جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہونا تھا جو ہے اس میں وفاق سے صوبے میں اور صوبے سے ڈسٹرکٹس میں تمام جگہوں پہ جانا تھا, مجھے لگتا ہے کہ اس پاور سے, اس اختیار سے ہمارے دوستوں کو ایروگنس ان کی بڑھ گئی ہے. اور وہ مجھے لگتا ہے میں آپ کو دیکھیں, میں یہ ناصر صاحب, شاہ صاحب جو ہے وہ ہمارے بھائی ہیں, اچھے دوست ہیں, سافٹ سپوکن ہے, ہمارا بھی بڑا احترام ہے. اور زرداری صاحب جو ہے وہ جو گفتگو آپ نے سنائی, ہم نے ہمیشہ جب سامنے بھی بیٹھے ہم نے ان سے اسی طرح کی بات سنی ہے اور اسی طرح کی گفتگو سنی ہے. اور مجھے ان کی, میں آئی ایم ناٹ ججنگ ہم کہ کوئی اس کے اوپر میرے پاس رائٹ نہیں کہ میں ان کی انٹینشن کو کوشچن کروں, لیکن جو امپلیمنٹیشن ہے نا, جو گراؤنڈ پہ نظر آ رہا ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے. ہمارے پاس اب آپ مثال کے طور پہ ہم بڑے لڑ بھڑ کر 15 ارب روپے کا ہم نے پیکج لیا, کراچی پیکج اپنے وزیر اعظم سے, بھائی ہم فیڈرل گورنمنٹ میں ہمارا شہر, اس پیکج پہ کام شروع ہو گیا. وزیر اعلیٰ صاحب نے لیٹر لکھ کر اپنے صوبے کے دارالخلافہ میں کام بند کروا دیا without any reason. Just imagine کہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں, آپ کے صوبے میں ایک پیسہ وفاق سے آ کر لگ رہا ہے, چونکہ یہ ایم کیو ایم کے ذریعے پیسہ آیا ہے, ان کے ایم این ایس کے ذریعے خرچ ہو رہا ہے, آپ لیٹر لکھ کر جو ہے وہ اس کام کو بند کروا رہے ہیں. وہ کراچی کی گلیاں بن رہی تھیں, روڈ بن رہے تھے, پانی کا کام ہو. تو یہ جو اسٹائل ہے نا, یہ جو بیہیویئر ہے وہ بہت اور پھر آپ کو اس آگ نے اور ایکسپوز کر دیا کہ بلڈنگ کنٹرول آپ کے پاس ہے, سب کو وہاں پہ رشوتوں کی خبر ہے, وہاں پہ علاقے بٹے ہوئے ہیں, وہاں پہ چیزیں ہیں. حادثات ہونا مسئلہ نہیں ہے, حادثات کے اوپر جو ریئیکشن ہوتا ہے, جو چیزیں ہوتی ہیں, تو 18 سال بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس بنا پر ہم ہم پھر کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں حامد بھائی, اس کو تھوڑا سا, سوری میری بات لمبی ہو رہی ہے, یہ کراچی 100 لوگ شہید ہو گئے, ایک ٹائر نہیں جلا, ایک دکان بند نہیں ہوئی, کوئی ہڑتال نہیں, کوئی بس نہیں, کوئی ہوائی فائر نہیں. آج کا کراچی یہ والا کراچی ہے. اس کے اوپر ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ آئینی بات کر رہے ہیں, قانونی بات کر رہے ہیں, جھگڑے کی بات نہیں کر رہے, اور بات ہی تو کر رہے ہیں. کراچی کو وفاق کے حوالے آئین کے کس آرٹیکل کے تحت کیا جا سکتا ہے؟ آرٹیکل 148 149 میں, کہ آرٹیکل 148 کی شق نمبر 3 میں یہ بات واضح طور پر ہے کہ اگر صوبہ اس کے اپنے لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کے لیے ناکام ہو جائے تو فیڈرل گورنمنٹ کو یہ اختیار ہے کہ وہ انٹروین کرے. اور ہم کہتے ہیں بھئی قانونی ماہرین کو بٹھا لینا, ادروائز یا تو ہمیں سولوشن بتائیں بھائی, یا تو یہ حل کہ ہم خاموش رہیں اسی طرح سے مرتے رہیں, یا تو پھر کوئی اس کا حل ہوگا نا.